अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप। मुझे उम्मीद है कि आपने इससे पहले जो मैंने आपको उर्दू क़वाइद में काम करवाया था, आपने वो बहुत अच्छे तरीक़े से अपनी कॉपी में कर लिया होगा। आज हम जो है वो अपने अगले उन्वान की तरफ चलते हैं और हमारा अगला उन्वान है अल्फाज मुतज़ाद या अल्फाज ज़िद। आपको पता ही होगा मुतज़ाद किसे कहते हैं, अपोज़िट को, यानी कि जो लफ्ज़ का अपोज़िट होता है, जैसे दिन रात वगैरह उलट होता है। अब देखिए यहाँ पे बोर्ड पे अल्फाज ज़िद लिखे हुए हैं। तुलू, तुलू का मतलब आपको पता है सूरज तुलू होता है और उसका अपोज़िट क्या हो गया, गुरूब, मुतज़ाद। फिर ओज, पस्ती, अक्सरियत, अक़लियत, अक्सरियत, अक़लियत, अक़लियत यानी कि अक्सरियत के माने ज़्यादा और अक़लियत माने कम। आबाद, वीरान, ज़ालिम, आदिल, आदिल अदल करने वाला, इंसाफ करने वाला। तायद, तरदीद, तरदीद यानी कि नफ़ी करना, तायद करना, हिमायत करना। उरूज, ज़वाल, दिलेर, बुज़दिल। तस्ना, सादगी, तस्ना कहते हैं बनावट को। तौहीद, शिर्क, माजी, मुस्तक़बिल, खालिक, मखलूक, उस्ताद, शागिर्द, बदनाम, नेकनाम, दीन, दुनिया। ये आपके अल्फाज ज़िद थे। अब इसके बाद आप अगले सफ़े पे वाहिद जमा की हेडिंग डालिए। अब हमारा अगला उन्वान था वाहिद जमा। वाहिद कहते हैं किसी एक चीज़ को और एक से ज़्यादा चीज़ों को जमा कहते हैं, यानी कि सामने बोर्ड पे आपके लिखा हुआ है वाहिद में अदब, उसकी जमा होगी आदाब। बरकत, बरक़ात, मरहला, मराहिल, खलीफा, खुलफा। रस्म, रसूम, आयत, आयात। जुज़, अज्ज़ा। हकीम, हुक्मा। दलील, दलाइल, ज़हन, अज़हान। तकलीफ़, तकालीफ़। जरीदा, जराइद। ख़बर, अखबार। ज़िक्र, अस्कार। रूह, अरवाह। ये आपका जो उर्दू क़वाइद का काम था ये यहाँ पे मुकम्मल होता है। इसमें आपको अल्फाज मुतज़ाद, ख़त और वाहिद जमा करवाए गए हैं। इसके बाद अब हम ख़त की तरफ आते हैं। दरख्वास्त नवीसी, दरख्वास्त या अर्ज़ी उस ख़त को कहते हैं जो एक तालिब इल्म अपने तालीमी इदारे, सरकारी मुलाजिम या आम शहरी किसी अफसर के पास भेजता है। मिसाल के तौर पे अगर किसी अफसर को भेजनी है तो पहले उसका ओहदा, पता लिखना चाहिए और तालिब इल्म जो है वो सबसे पहले बखिदमत जनाब प्रिंसिपल साहब से शुरू करके दरमियान में जनाब आली और तीसरी सतर में गुजारिश है जैसे अल्फाज लिखकर अपना मकसद लिखना शुरू कर देगा। मज़मून साफ़ और वाज़ेह होना चाहिए। आखिर में नई लाइन में अल आरिज़ या फ़कत आपका के अल्फाज लिखकर नीचे अपना नाम और जमात लिखना चाहिए और सीधे हाथ की तरफ तारीख़ लिखनी चाहिए। यानी कि दरख्वास्त जो है वो किस तरह से लिखी जाती है, शुरू की जाती है और इख्तिताम होता है, वो यहाँ पे पूरा तरीक़ा मैं आपको बताऊँगी और आपको ये इंशाल्लाह ये समझ में आ गया होगा कि दरख्वास्त या अर्ज़ी यानी कि किसको कहते हैं, जो हम अपनी कोई भी गुजारिश या किसी को करनी होती है इसलिए। और ये आप 6 क्लास में भी कर चुके हैं, अब आप इंशाल्लाह 7 क्लास में भी करेंगे। दरख्वास्त लिखनी है। सदर मौलमा के नाम 1 हफ़्ते की रुख़सत के लिए दरख्वास्त लिखिए। बख़िदमत मोहतरमा सदर मौलमा साहिबा, इस्लामी पब्लिक स्कूल, तारिक रोड, कराची। जनाब आली, मौदबाना गुजारिश है कि आपके स्कूल की जमात हफ्तुम में ज़ेर तालीम हूँ। मुझे 2 दिन से सख्त बुखार है और सर में भी दर्द है। मुझे टाइफाइड का अंदेशा है। बराए मेहरबानी मुझे 1 हफ़्ते की छुट्टी इनायत फरमाई जाए। ऐन नवाजिश होगी। फ़कत आपका फर्माबरदार शागिर्द, अलिफ बे जिम, दर्जा हफ्तुम। तारीख़ 25 जून 2020। बिल्कुल इसी तरह जिस तरह मैंने आपको लिख के दिखाई है दरख्वास्त, आप अपनी उर्दू की क़वाइद की कॉपी में बिल्कुल इसी तरह से काम करेंगे, साफ साफ खुश खतीब। दरख्वास्त के बाद अब हम आते हैं ख़त नवीसी पर।
اچھا، خط جو ہے وہ کس طرح سے لکھا جاتا ہے اور اس کے لکھنے کا کیا طریقہ ہوتا ہے اور کس طرح کس کے الفاظ اس میں انتخاب کرنا چاہیے، یہ سب میں پہلے آپ کو بتا دوں۔ خطوط نویسی اردو ادب میں بڑی اہمیت رکھتی ہے۔ پہلے جو تھے وہ لمبے لمبے القاب اور آداب لکھے جاتے تھے، یعنی کہ پہلے جو تھے وہ بڑے بڑے لمبے القاب، ان کے بارے میں جیسے محترم اور ان کو کر کے نا، لیکن اب کیونکہ یہ طریقہ چینج ہو گیا ہے، سادہ، سلیس اور دلکش انداز میں خط نویسی کی جاتی ہے۔ سلجھے انداز میں مخاطب کو بھائی یا بغیر کسی تحمید کے، یعنی کہ بغیر کو کسی بھی اس کو مخاطب کیے، نہایت صاف و دلکش انداز میں اپنا مقصد بیان کیا جاتا ہے۔ خط کا مضمون مختصر مگر جامع ہونا چاہیے، یعنی کہ خط جو ہے بہت زیادہ طویل نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ اگر طویل خط ہوتا ہے تو پڑھنے والا اکتا جاتا ہے۔ مختصر خط لکھیں مگر مکمل جامع، یعنی کہ مکمل بھرپور ہونا چاہیے۔ غیر ضروری باتیں نہ ہوں اور نہ ہی تفصیل میں ہوں۔ خط کے آخر میں بڑوں کے لیے آپ کا خادم، یہ دعا کا طالب وغیرہ لکھنا چاہیے۔ تو یہ تو بیٹا تھا خط جو ہے وہ کس طرح سے لکھا جاتا ہے۔ اب ایک مثال کے طور پہ میں آپ کو خط دکھا رہی ہوں، آپ اپنی کاپی میں بالکل اسی طرح سے خط لکھیں گے۔ اخبار کے ایڈیٹر کے نام خط تحریر کیجئے، جس میں ان کی توجہ اپنے محلے کی صفائی اور ٹریفک کے شور کی جانب مبذول کرائیے، یعنی کہ اخبار کے ایڈیٹر کو خط لکھ کے اور پھر ان کو بتائیے کہ آپ کے محلے میں جو ہے وہ صفائی کا فقدان ہے اور ٹریفک کا بہت زیادہ شور ہے۔ سب سے پہلے لکھیں گے از کمرہ امتحان 25 جون 2020 کراچی۔ اس کے بعد اخبار کے ایڈیٹر کے نام ہے تو ہم لکھیں گے محترم مدیر صاحب، روزنامہ جنگ کراچی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اگر ہم خط اپنے والد کے نام لکھیں گے تو محترم والد صاحب، میں آپ کے روزنامہ جنگ کی وسعت سے محلے کی گندگی، کوڑے کرکٹ کے ڈھیر اور ٹریفک کے شور کی شکایت بلدیہ عظمیٰ کراچی تک مبذول کرانا چاہتی ہوں تاکہ اس سلسلے میں وہ اقدامات کر سکیں۔ ہم اہلیان محلہ کوڑے کے ڈھیر اور ان سے پھیلنے والی بیماریوں کے سبب بہت پریشان ہیں اور ٹریفک کے شور اور اس کے دھوئیں سے پیدا ہونے والی بیماریوں میں مبتلا ہو سکتے ہیں، لہٰذا آپ سے گزارش ہے کہ اس سلسلے میں فوری اقدامات کر کے ہمیں ٹریفک کے شور اور اس کے دھوئیں سے نجات دلائیں، عین نوازش ہوگی۔ فقط اہلیان محلہ، گلشن اقبال، بلاک بی، کراچی۔ اب آپ نے دیکھ لیا ہوگا کہ کس طرح سے خط لکھا جاتا ہے، کیسے شروع کرتے ہیں، پھر سلام ہوتا ہے، پھر اپنا بیچ میں درمیان میں آپ جو ہے وہ اپنا مقصد بیان کریں اور آخر میں آپ نے اپنا ایڈریس لکھ کے یہ بتا دیا کہ یہ خط کس کی طرف سے لکھا گیا۔ امید ہے مجھے کہ آپ کو درخواست اور خط لکھنا سمجھ میں آ گیا ہوگا۔